अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद सीवी आनंद बेशुमार बास कलेक्टर्स व दीगर पुलिस ओहदेदारों के अचानक तबादले। वाईएसआर कांग्रेस तेलंगाना पार्टी ने रियासत के 119 हलकों से मुकाबला करने का किया ऐलान। विक्रम सिंह मान हैदराबाद के इंचार्ज कमिश्नर पुलिस मुकर्रर। और तेलंगाना के नागर कर्नूल में 6 साला शाजमीन की डेंगू बुखार से मौत। और अब खबरों की तफसील। इलेक्शन कमीशन ने रियासत तेलंगाना के कई कलेक्टर्स, कमिश्नर पुलिस और एसपीज के तबादले कर दिए हैं। रंगारेड्डी कलेक्टर हरीश, मेड्चल कलेक्टर उमय कुमार, यदाद्री कलेक्टर विनय कृष्णा रेड्डी, निर्मल कलेक्टर वरुण रेड्डी, हैदराबाद के कमिश्नर पुलिस सीवी आनंद, वरंगल के सीपी रंगनाथ, निजामाबाद सीपीवी सत्यनारायणा, ट्रांसपोर्ट सेक्रेटरी कमर्शियल टैक्स कमिश्नर टीके श्रीदेवी, एक्साइज डायरेक्टर मुशर्रफ अली के साथ संगारेड्डी एसपी रमना कुमार, कामारेड्डी एसपी श्रीनिवास रेड्डी और दूसरे भी शामिल हैं। वाईएसआर तेलंगाना पार्टी ने तेलंगाना भर में 119 हलकों से इंतखाबात में मुकाबला करने का फैसला किया है। इस सिलसिले में पार्टी की सदर वाईएस शर्मिला ने पार्टी की रियासती सतह की एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग में यह फैसला किया। शर्मिला ने पालेरू हलके से इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। शर्मिला ने लीडरों को पार्टी के बी फार्म के लिए दरख्वास्त देने का मशवरा दिया। हैदराबाद के इंचार्ज कमिश्नर पुलिस के तौर पर विक्रम सिंह मान को मुकर्रर किया गया है। वाज़ेह रहे कि कल इलेक्शन कमीशन की जानिब से कई सीनियर पुलिस ओहदेदारों, ज़िला कलेक्टर्स और एसपीज़ के अलावा दिगर ओहदेदारान के तबादलों के अहकाम जारी किए गए थे। जिन ओहदेदारों के तबादले किए गए हैं उनमें कमिश्नर पुलिस हैदराबाद सीवी आनंद भी शामिल हैं। उनके तबादले के फौरी बाद हैदराबाद के कमिश्नर पुलिस के तौर पर इंचार्ज की जिम्मेदारी विक्रम सिंह मान सीनियर पुलिस ओहदेदार को सौंपी गई है। जिन ओहदेदारों का तबादला किया गया है उनकी जगह नए ओहदेदारों को मुकर्रर करने के लिए एक पोस्ट के लिए 3 ओहदेदारों की नामों की फहरिस्त जुमेरात की शाम तक रवाना करने की इलेक्शन कमीशन ने तेलंगाना हुकूमत को हिदायत दी है। इम्कान है कि ये फहरिस्त मिलने के बाद मुस्तकिल तौर पर किन ओहदेदारों को मुकर्रर किया जाएगा, इस सिलसिले में वाज़ेह सूरत हाल सामने आ जाएगी। स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया एसआईओ हल्के तेलंगाना ने असम्बली इंतखाबात 2023 के पेश नज़र तलबाई मंशूर जारी किया है, जिसमें तालीम, रोज़गार और नौजवानों से मुताल्लिक़ मसाइल को उजागर किया गया। एसआईओ तलबा व नौजवानों की मुतहरिक तंजीम है जो हमेशा तलबा के मसाइल के सिलसिले में फ़िक्रमंद रही है। एसआईओ तालीमी मैदान में इंसाफ, रसाई और मेयार तालीम की बुलंदी के हवाले से जिद्दोजहद करती आई है। बिलखुसूस अक़लियतों और पिछड़े तबक़ात की तालीमी तरक्की उसकी तवज्जो का मरकज़ रहे हैं। उसी पॉलिसी के तहत एसआईओ ने एक तलबाई मंशूर जारी किया। उस मंशूर के जरिए तेलंगाना के तालीम, रोज़गार और अक़लियतों से मुताल्लिक़ अहम मसाइल पर स्टडी करते हुए सही सूरत हाल से आवाम और सियासी जमातों को वाकिफ़ करवाने की कोशिश की जा रही है। इस मंशूर में 3 अहम नुकात तालीम, रोज़गार और नौजवानों के मसाइल को ज़ेरे बहस लाया गया है। तेलंगाना के उर्दू असातिज़ा, तलबा और मुहिब्बान उर्दू को पुरमसरत खबर दी जा रही है कि कई अरसे दराज से उर्दू असातिज़ा की खिदमत, उर्दू स्कूलों के मसाइल, उर्दू तलबा की तरक्की व तरवीज, इशाअत रहनुमाई और दो टोक नुमाइंदगी करते हुए आज ये मुकाम हासिल करने वाली वाहिद तंजीम उर्दू टीचर्स एसोसिएशन तेलंगाना रियासत है। इस साल इनकी बेहतर खिदमत और कारकर्दगी पर हुकूमत तेलंगाना ने अदर ड्यूटी सहूलियात के अहकाम सर्विस वेलफेयर डिपार्टमेंट रियासत तेलंगाना जारी किए हैं। तंजीम के सदर व मोतमद उमूमी व अराकीन को सारी रियासत तेलंगाना के सियासी, समाजी व मिली कायदीन, ज़िलाई सदूर व मोतमदीन, असातिज़ा और मुहिब्बान उर्दू ने मुबारकबाद पेश की। सदर, मोतमद व अराकीन तंजीम ने सभी का फ़र्दन शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर ख्वाजा कुतुबुद्दीन सदर एसोसिएशन ने कहा कि उर्दू कास्ट के लिए असातिज़ा, तलबा, ट्रेंड असातिज़ा और उर्दू स्कूलों की तरक्की के लिए उर्दू टीचर्स एसोसिएशन हमेशा आपकी खिदमत में पेश रहेगी। उर्दू स्कूलों में नए जायदादों की मंजूरी, उर्दू स्कूलों के लिए खुसूसी बजट, स्कॉलरशिप और उर्दू जायदादों को डी रिजर्व करवाते हुए खुसूसी उर्दू डीएससी का इनेकाद और उर्दू स्कूलों की वक्फियत हासिल करते हुए तरक्याती कामों की तरफ कोशिश की जाएगी। तेलंगाना के नागर कर्नूल ज़िला मुस्तखर से ताल्लुक़ रखने वाली 6 साला शाजमीन की डेंगू से मौत हो गई। गुज़िश्ता रात शाजमीन डेंगू हैदराबाद के जुबली हिल्स के रेनबो चिल्ड्रन हॉस्पिटल में इलाज के दौरान फौत हो गई। बताया जाता है कि नागर कर्नूल के राहत नगर कॉलोनी के लैब टेक्नीशियन मोहम्मद शाकिर की बेटी शाजमीन को 1 हफ्ता कबल बुखार आया था, जिसके नतीजे में एक प्राइवेट क्लिनिक में टेस्ट करवाए गए और उसमें डेंगू बुखार की तफ्तीश हुई। उन्हें हैदराबाद के रेनबो हॉस्पिटल में दाखिल कराया गया था, लेकिन वहाँ ज़ेरे इलाज
شازمین کا انتقال ہو گیا۔ متوفی کے والد شاکر نے اپنے دکھ کا اظہار کیا کہ ایک ہفتے کے علاج کے لیے 18 لاکھ روپے رشتہ داروں اور ساتھیوں سے بدل لیے تھے، اس کے باوجود بچی صحت یاب نہیں ہوئی۔ شازمین شانتی نکیتن اسکول میں پہلی جماعت میں پڑھ رہی تھی۔ داماد نے گولی مار کر اپنی ساس کا قتل کر دیا۔ یہ واقعہ ریاست تلنگانہ کے ضلع ہنمکنڈ میں پیش آیا۔ متحدہ ضلع عادل آباد کے منچریال سے تعلق رکھنے والا پرساد رامگنڈم کمشنریٹ کے کوتاکوٹا پولیس اسٹیشن میں کانسٹیبل کے طور پر خدمات انجام دے رہا تھا۔ اس کا اپنی ساس سے رقمی لین دین کے مسئلے پر جھگڑا تھا۔ آج وہ اپنی بیوی کے ساتھ ساس کی مکان واقع گنڈلا سنگارم پہنچا۔ بات چیت کے دوران کانسٹیبل نے بندوق نکال کر اپنی ساس کملمہ پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں اس کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ وہاں موجود مقتول خاتون کے رشتہ داروں نے پولیس کانسٹیبل کی پٹائی کر دی، جس کے نتیجے میں وہ زخمی ہو گیا۔ اسے علاج کے لیے ورنگل کے MGM ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ ضلع کوتاگوڑم میں ایک 11 سالہ طالب علم نے والدین کی جانب سے کتابیں نہ دلوانے سے مایوس ہو کر خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ چہارشنبے کو پیش آیا۔ پولیس کے مطابق سدھیر بابو نے بنڈالا پاڑو میں اپنے مکان میں پھانسی لے لی۔ سدھیر بابو ایک اسکول میں 7ویں جماعت کا طالب علم تھا اور وہ اپنے والدین سے کتابوں کے لیے رقم کا مطالبہ کر رہا تھا اور رقم دینے سے انکار پر وہ مایوس ہو گیا تھا۔ پولیس نے ایک کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جاری جنگ کے دوران وزیر اعظم نریندر مودی نے اسرائیل کی حمایت کی ہے، وہیں کانگریس فلسطین کی تائید میں کھڑی ہے۔ بین الاقوامی میڈیا میں شائع خبروں کے مطابق بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے اسرائیلی ہم منصب بنیامین نیتن یاہو سے ٹیلی فونک رابطے میں حماس کے ساتھ جاری لڑائی میں ایک مرتبہ پھر اسرائیل کی حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر اعظم مودی نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے پوسٹ میں کہا کہ میں نے فون کال اور اسرائیل کی تازہ صورتحال سے واقف کرانے پر بنیامین نیتن یاہو کا شکریہ ادا کیا۔ اس مشکل گھڑی میں بھارت کی عوام اسرائیل کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بھارت ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے۔ یہ دوسرا موقع ہے جب وزیر اعظم نریندر مودی نے اسرائیل پر حملے کی مذمت کی اور اسرائیل کا ساتھ دینے کا اعلان کیا۔ قبل ازیں ہفتے کو انہوں نے اسرائیل میں حملوں کی مذمت کی تھی اور اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا تھا۔ ادھر بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس پارٹی نے فلسطینی عوام کے حقوق کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ اس کا موقف وزیر اعظم کے موقف کے بالکل برعکس ہے۔ کانگریس ورکنگ کمیٹی نے پیر کو ایک قرارداد منظور کرتے ہوئے مشرق وسطیٰ میں چھڑی جنگ پر اظہار افسوس کیا اور فلسطینی عوام کو پارٹی کی دیرینہ حمایت کے موقف کا اعادہ کیا۔ بیان کے مطابق CWC فلسطینی عوام کی زمین خود مختاری اور باعزت زندگی گزارنے کے حقوق کے لیے اپنی دیرینہ حمایت کا اعادہ کرتی ہے۔ بہار میں ایک بڑا ٹرین حادثہ پیش آیا۔ آنند وہار ٹرمینل سے کاماکھیا جانے والی ٹرین نمبر 12506 نارتھ ایسٹ ایکسپریس کی کچھ بوگیاں چہارشنبے کی رات تقریباً 9:35 پر داناپور ڈویژن کے رگھوناتھ پور اسٹیشن کے قریب پٹری سے اتر گئیں۔ راحت اور بچاؤ کے کاموں میں لگے ڈومراؤں کے SDM کمار پنکج نے بتایا کہ اب تک 4 مسافروں کی نعشیں نکالی جا چکی ہیں۔ CPRO روندر کمار نے بتایا کہ حادثے کی امدادی گاڑی طبی ٹیم اور اہلکاروں کے ساتھ جائے حادثے کی طرف روانہ ہو گئی ہے۔ اس دوران اسٹیشن پر افراتفری کی صورتحال ہے۔ گاؤں والے بچاؤ کے کام میں مصروف ہیں۔ اب تک موصول ہونے والی ابتدائی معلومات کے مطابق ڈاؤن نارتھ ایسٹ ایکسپریس کی 8 بوگیاں پٹری سے اتر گئی ہیں۔ حادثہ پٹنہ ریلوے سیکشن کے رگھوناتھ اسٹیشن کے قریب پیش آیا۔ مزید تفصیلات کا انتظار ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ کمشنر پولیس حیدرآباد CV آنند بشمول بعض کلکٹرز و دیگر پولیس عہدیداروں کے اچانک تبادلے۔ YSR کانگریس تلنگانہ پارٹی نے ریاست کے 119 حلقوں سے مقابلہ کرنے کا کیا اعلان۔ وکرم سنگھ مان حیدرآباد کے انچارج کمشنر پولیس مقرر۔ اور تلنگانہ کے ناگر کرنول میں 6 سالہ شازمین کی ڈینگو بخار سے موت۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔